बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दिए बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। रात के कोई 2-2:30 बजे होंगे जब बीवी ने शौहर को झंझोड़ कर उठाया। शौहर ने घबरा कर पूछा कि क्या हुआ, तो बीवी ने डरते हुए ऐसा बोलने का इशारा किया और सरगोशी में बोली, कोई घर में है। शौहर ने बीवी को नायत गुस्से से देखते हुए कहा, हाँ है ना, तुम हो, मैं हूँ। तुमने ये बात बताने के लिए मुझे आधी रात को जगा दिया। बीवी ने दांत पीसते हुए कहा, अकल के दुश्मन, हम दोनों के अलावा भी कोई है। किचन में खटपट हो रही है। अरे यार, कोई बिल्ली होगी, किचन की खिड़की खुली रह गई होगी। बीवी ने शौहर को खा जाने वाली नजरों से देखते हुए कहा, हद है, लापरवाही की, जाओ जाकर बिल्ली को भगाओ और खिड़की बंद करके आना, खामखा मेरी नींद खराब कर दी। बीवी बड़बड़ाते हुए वापस लेट गई तो शौहर बेचारा कमरे का दरवाज़ा खोल के बाहर निकला, मगर ये क्या, लाउंज में 2 मुस्टंडे आदमी हाथों में पिस्तौल लिए तलाशी ले रहे थे। डर के मारे शौहर की चीख निकल गई और दोनों चोर भी उछलकर एक दूसरे से चिपक गए। चचे चोर! शौहर इतनी जोर से चीखा तो चोरों को कुछ हौसला हुआ कि दहशत की वजह से वो खुद हैं। इतने में कमरे से बीवी की आवाज़ आई, कोई काम तो तुम ढंग से कर लो, एक बिल्ली को भगाने में इतना शोर कर रहे हो। इधर लाओ झाड़ू, मैं देखती हूँ। बेगम आस्तीन चढ़ाती हुई लाउंज में आई तो वहाँ के हालात देखकर तकरीबन बेहोश हो गई। शौहर ने भाग के बीवी को संभाला। आधा घंटा तो शौहर और चोर मिलकर इसे होश में लाने की कोशिश करते रहे। होश में आने के बाद बीवी ने जो सोफा संभाला तो सब काम भाग भाग कर चोरों और शौहर को ही करने पड़े। कभी पानी, कभी जूस, कभी दूध, मगर दिल था कि संभलने में ही नहीं आ रहा था। जब चोरों की हद से बाहर हो गया तो एक चोर ने पिस्तौल शौहर पर तान लिया। ओ भाई, तेरी बीवी है, तू उठा नाज नखरे, तूने ही बिगाड़ा है इसके काम करके। अब ये हमें भी अपने बाप का नौकर समझ रही है। अगर ये अब होश में नहीं आई मैं तेरा भेजा उड़ा दूंगा। शौहर की फटी आंखें मजीद फट गई और बीवी के करीब जाकर मासूमियत से बोला, उठ जाओ जानी, इनके जाने के बाद जितना काम चाहिए करवा लेना। अभी उठ जाओ वरना बेवा हो जाओगी, और क्या पता दूसरा शौहर मेरी तरफ खिदमत गुजार ना हो। आजकल अच्छे शौहर मुश्किल से मिलते हैं। बीवी ने यह सुनते ही आंखें खोल दी और घबरा के बोली, सही कहते हैं आप। चोर ने जो बीवी को होश में आते देखा फौरन अपने मुद्दा पे आ गया। लाओ तिजोरी की चाबी दो, कहाँ रखा है माल, चलो बताओ। माल? बीवी ने शौहर की तरफ देखते हुए बोला, मम्मा माल क्या, हमारे तो घर में दाल दलिया पूरा नहीं होता। अच्छा, जब हर 2 दिन बाद पिज्जा, बिरयानी, चाइनीज ऑर्डर करती हो? एक चोर ने हाथ नचाते हुए बोला। हाँ, तो कहा ना कि दाल दलिया पूरा नहीं होता, तो बाहर से मंगवा के पूरा करते हैं। औरत ने बहुत चालाकी से बात बनाई। पहले ये 1 घंटा बेहोशी में पी गई, अब 1 घंटा हमें पी के बेहोश कर देगी। इसको आदत है बड़बड़ करने की। इसके मियाँ की हालत देखना, कैसा मजलूम लग रहा है। दूसरे चोर ने गुस्से से कहा तो पहला चोर औरत के मियाँ को देखने लगा जो वाकई बहुत मजलूम लग रहा था। चल अब उठ जा, बड़बड़ बाद में अपने मियाँ से करना। चल के जेवर रुपया बता कहाँ रखा है। चोर ने पिस्तौल औरत के ऊपर तानते हुए कहा। बमुश्किल औरत सोफे पर से उठी और कमरे में आ गई। पीछे पीछे शौहर और दोनों चोर भी अंदर आ गए। औरत ने रोते हुए चोरों की तरफ देखा और कहा, ये आदमी बस इतना ही कमाता है कि हम खाना पीना कर लें। मैंने तो इस महीने में सिर्फ 3 सूट बनाए हैं, बजट ही नहीं था। 1 माह में 3 सूट, 1 माह में 3 सूट। चोर ने हैरत से औरत को देखा और कहा, इस पे भी तू रो रही है, लानत है तेरी जिंदगी पे ऐ आदमी। दूसरे चोर ने औरत के शौहर को झंझोड़ कर कहा, ऐ तू इसको बर्दाश्त कैसे करता है, इतनी नाशुक्री बीवी, तौबा तौबा। बीवी ने खा जाने वाली नजरों से चोर को देखा और बोली, बक बक नहीं करो, चोर हो चोरी करो, मेरी सास ना बनो। अच्छा अब जल्दी से बता के माल कहाँ रखा है।
ایک چور نے بات ختم کرتے ہوئے پوچھا، سیدھی سی بات ہے، میرے پاس کپڑے جوتے اور آرٹیفیشنل جیولری بہت ہے، سونا نہیں ہے۔ تو اس کو مار کے معاملہ ختم کر، اور کچھ نہیں تو اس مظلوم آدمی کو تو نجات ملے گی۔ اس سے دوسرا چور جذباتی ہو گیا، دو چیزیں ہیں، گولڈ کی بالیوں کی جوڑی ہے، ایک انگوٹھی ہے اور ایک دو ٹوپس ہیں، لالا وہی دے دے میری ماں، اتنی لمبی چوری تو ہم نے کبھی نہیں کی، بتا کہاں ہے سامان؟ چور روان سا ہو گیا، وہ نا پالش کروا کے لائی تھی اور کپڑے کے شاپر میں تھا، اور وہ شاپر الماری میں ہے۔ عورت نے جلدی سے بول کے اپنی جان بچائی اور بیڈ کے کونے پر جا کے بیٹھ گئی۔ چوروں نے الماری دیکھی، 3 ڈور الماری بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ ایک چور نے عورت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ان میں سے تمہاری الماری کون سی ہے؟ تینوں اسی کی ہیں، شور کی مری مری سی آواز نکلی۔ چور نے اپنا سر پیٹتے ہوئے کہا، تو سونا کس الماری میں ہے یہ بتاؤ؟ وہ تو مجھے یاد نہیں کہ وہ کس شاپر میں تھا اور وہ شاپر کس الماری میں ہے، تینوں دیکھنی پڑیں گی۔ کیا چوروں نے ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے کہا، رات کے 4 بج گئے ہیں اور اب ہم یہ تینوں الماریاں بھی دیکھیں؟ ہم ڈکیٹی مارنے آئے ہیں یا اپنی مت؟ اور تو ادھر آ، یہ تو ایسی عورت کے ساتھ زندہ کیسے ہے؟ اتنی پھوڑ عورت کے تو ناز اٹھاتا ہے، اندھا ہے کیا؟ ایک چور عورت کے خاوند پر غصہ کرتے ہوئے بولا۔ شوہر دبک کے ایک کونے میں بیٹھ گیا۔ ایک چور نے بنا ٹائم ضائع کیے الماری کا ایک دروازہ کھولا تو دھڑ دھڑ کر کے کپڑے اس کے اوپر گر پڑے۔ الماری کیا تھی؟ کنٹینر تھا۔ اتنے کپڑے، اتنے شاپر، چور کے تو آسان خطا ہو گئے۔ اتنے کپڑے دیکھ کے ایک ایک کپڑا الگ کیا، شاپر چیک کروائے، مگر سونا نہیں ملا۔ بیچ بیچ میں عورت اپنے گمشدہ ادھورے کپڑے نکال کر بھی رکھتی رہی۔ ارے یہ والا کرتا تو 1 سال سے غائب تھا، آج ملا ہے۔ میری ہمت نہیں تھی کہ پوری الماری چھانوں کہ کہاں گیا۔ اچھا ہوا آج نظر آ گیا۔ ارے یہ دوپٹہ تو یاد ہی نہیں تھا، اس کے ساتھ کا سوٹ لینا ہے۔ 4 بجے سے الماری دیکھتے دیکھتے صبح کے 6:30 بج گئے اور سب سے آخری الماری بھی چھان ماری، کچھ نہیں ملا سوائے عورت کے گمشدہ دوپٹوں اور کرتوں کے۔ چوروں کی اور خاوند کی ہمت جواب دے گئی تھی۔ بہت دیر تک عورت کی آواز نہیں آئی تو تینوں نے عورت کی طرف دیکھا جو کہ بیڈ کے کونے پر ہی سو گئی تھی اور ارد گرد کپڑوں کا ڈھیر تھا۔ میرا دل کر رہا تھا اس عورت کو گولی مار دوں۔ چور نے پستول عورت کی طرف کرتے ہوئے انتہائی غصے سے کہا تو دوسرے چور نے ایک گھما کے عورت کے خاوند کو لگایا۔ کس نے بد دعا دی تھی جو تو نے اس سے شادی کی؟ لو میرج ہے، ارینج میرج تو ہو ہی نہیں سکتی، اس جیسی عورت کی شادی ارینج ہو ہی نہیں سکتی۔ چور نے زچ ہوتے ہوئے کہا۔ شور دبک کے ایک کونے میں کھڑا تھا، تقریباً رو دینے والے انداز میں بولا، بھائی آپ لوگ تو ابھی چلے جاؤ گے اور آپ کے جانے کے بعد یہ الماری واپس میں نے ٹھیک کرنی ہے اور اس کے مل جانے والے کپڑوں کی باقیات بھی ڈھونڈنی ہے۔ ایک چور نے اپنے بال نوچتے ہوئے کہا، تو پہلے ہمیں یہ بتا کہ تجھے اتنا شوق ہے شادی کا کہ تو نے اس جیسی بیوی کو بھی سر پہ چڑھا رکھا ہے؟ گولی مار دے اسے اور ایک ہی بار مر جا، پھانسی چڑھ جا، یہ بھی کوئی زندگی ہے تیری؟ تو ہے ایسی زندگی پہ؟ چور معصومیت سے بولا، نہیں بھائی، دل کی بہت اچھی ہے، چل دفع ہو، دل کی بہت اچھی ہے۔ اب تو اس کو اٹھاتا ہے یا میں سوتے میں ہی اس کو جہنم واصل کر دوں؟ ایسی عورت دیکھ کہ تو مجھے اپنی بیوی سے پیار ہو گیا، سال میں 2 جوڑے اور سارا دن گھر کے کام میں ڈانٹ مار الگ، مگر مجال ہے جو زبان کھولے، ایک یہ ہے بس زبان نکمی، ہڈ حرام۔ چور نے اپنے دل کی بھڑاس نکال دی تو کچھ ٹھنڈا ہوا۔ دوسرا چور اب تک الماری میں سر چھپا رہا تھا۔ آ جا، نہیں ہے کچھ اس میں؟ ساتھی چور نے اس کو آواز دے کر بلا لیا۔ وہ بھی کھا جانے والی نظروں سے عورت کے خاوند کو دیکھ رہا تھا۔ اٹھا اس نواب زادی کو، اس نے گھرتے ہوئے کہا۔ خاوند نے جلدی سے بیوی کو جگایا تو وہ اٹھ کے بیٹھ گئی اور جمائی لیتے ہوئے بولی، اب کیا ہوا؟ جاؤ نا، مل گیا سونا اور کچھ نہیں ہے میرے پاس۔
चोरों ने खा जाने वाली नजरों से औरत को देखा और दाड़े, कुछ नहीं है, इसमें कपड़ों का गोदाम है। ये जो आज तूने हमसे साफ करवाया है, सच सच बता दे, वरना आज तो हमारे हाथों मारी जाएगी और ये आदमी जिल्लत की जिंदगी से रिहा हो जाएगा। औरत चोरों को गुस्से में देखकर हैरान परेशान उठी और भागती हुई अलमारी के पास गई। क्या क्या कहा? नहीं मिला सोना, आए मैं लुट गई, बर्बाद हो गई। एक दो चीजें ही थीं, वो भी खो गई। अब क्या होगा? अब मैं दोस्तों को क्या बताऊंगी कि मैं कौन सी ज्वेलरी पॉलिश के लिए दे के आई हूँ। आए अब क्या होगा? औरत के बयान को सुनकर शौहर भी अब दिद्दा हो गया और सब ने मिलकर रोना शुरू कर दिया। इन सब में सबसे तेज आवाज दोनों चोरों की थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार करें। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।